अस्सलाम वालेकुम। मैं अफरोज़ आलम। मोहतरम दोस्त अहमद अलवी मेरठी की गुजारिश पे या हुक्म पे ये ज़्यादा लफ्ज़ मुनासिब होगा। मैं आप सबके खिदमत में ये है शायरी यूट्यूब के लिए अपने चंद अशार और एक नज़्म में पेश करूंगा। मुझे उम्मीद है कि आप सब इसे पसंद फरमाएंगे। आइए सबसे पहले मैं इस एपिसोड में आपकी खिदमत, आपकी तवाज़ु, अपनी नज़्म तुझे देखने के बाद से शुरू करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब पसंद फरमाएंगे। इंशाअल्लाह इसके बाद 2 गज़लें आपके हाजिर खिदमत करूंगा और साथ में ये गुजारिश करूंगा कि इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। भाई अहमद अलवी अदबी खिदमत के नियत से इस चैनल को चलाते हैं। यूं लगता है जैसे सुबह का मंजर उफक के मैलेपन को धो रहा हो। शाम के वक्त आसमां ने तेवर बदले। कोई बैरागी साहिल पे खड़ा किसी सूफी शायर का कलाम गुनगुना रहा हो। यूं लगता है जैसे सुबह का मंजर उफक के मैलेपन को धो रहा हो। शाम के वक्त आसमां ने तेवर बदले हों। कोई बैरागी साहिल पे खड़ा किसी सूफी शायर का कलाम गुनगुना रहा हो। यूं लगता है जैसे बालकनी में बैठा लहलहाते खेतों का नजारा करते कोई शायर महवे तख्लीके सुखन, जिसके जहन से खूबसूरती बिखेरता हुआ आबशार मसहफे ज़मी को चूम रहा हो। यूं लगता है मस्त अदाओं से बलखाती हुई नदी अपने सागर से मिलने को बेताब हो। यूं लगता है जैसे कोई फरिश्ता माइले तबस्सुम। अक्सर यही ख्याल आता है तुझे देखने के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, आप समाअत फरमा रहे थे मेरी नज़्म तुझे देखने के बाद। आइए गज़ल का मतला हाजिर खिदमत करता हूँ कि हर सू बपा ये कहर है और दिल उदास है। हर सू बपा ये कहर है और दिल उदास है। फिर आंख मिसले नहर है और दिल उदास है। हर सू बपा ये कहर है और दिल उदास है। फिर आंख मिसले नहर है और दिल उदास है। मजलूम की आहों की सदा गूंजती है यूं। मजलूम की आहों की सदा गूंजती है यूं। रग रग में जैसे जहर है और दिल उदास है। मजलूम की आहों की सदा गूंजती है यूं। रग रग में जैसे जहर है और दिल उदास है। शेर समात फरमाए तवज्जो चाहूंगा कि हर आफताबे ज़हन पे जुल्मत की है घटा। हर आफताबे ज़हन पे जुल्मत की है घटा। हर आफताबे ज़हन पे जुल्मत की है घटा। गर्दिश में माहो महर है और दिल उदास है। गर्दिश में माहो महर है और दिल उदास है। कब तक तुम्हारी आस का जलता रहे दिया। कब तक तुम्हारी आस का जलता रहे दिया। जिंदा की शक्ल शहर है और दिल उदास है। कब तक तुम्हारी आस का जलता रहे दिया। जिंदा की शक्ल शहर है और दिल उदास है। नजरों में धुंध और तसव्वुर में तेरा अक्स।
نظروں میں دھند اور تصور میں تیرا عکس، یادوں کی تیز لہر ہے اور دل اداس ہے۔ نظروں میں دھند اور تصور میں تیرا عکس، یادوں کی تیز لہر ہے اور دل اداس ہے۔ مقطع سماعت فرمائیں، پھر انشاءاللہ دوسری غزل کا مطلب میں حاضر کروں گا کہ عالم کی طبع ناز پہ گزرے نہ کیوں گراں، عالم کی طبع ناز پہ گزرے نہ کیوں گراں، یوں الجھی زلف دہر ہے اور دل اداس ہے۔ عالم کے طبع ناز پہ گزرے نہ کیوں گراں، یوں الجھی زلف دہر ہے اور دل اداس ہے۔ پھر آنکھ مثل نہر ہے اور دل اداس ہے۔ آئیے دوستو، ایک غزل اور آپ کے حاضر خدمت کر رہا ہوں، مطلع سماعت فرمائیے۔ اے دوست تیری بات سحرخیز بہت ہے، اے دوست تیری بات سحرخیز بہت ہے، پر طرز تکلم تیرا خونریز بہت ہے۔ اے دوست تیری بات سحرخیز بہت ہے، پر طرز تکلم تیرا خونریز بہت ہے۔ گمسم سا کھڑا ہے کوئی دروازہ دل پر، گمسم سا کھڑا ہے کوئی دروازہ دل پر، اور شام کا منظر بھی دلاویز بہت ہے۔ گمسم سا کھڑا ہے کوئی دروازہ دل پر، اور شام کا منظر بھی دلاویز بہت ہے۔ محفل میں تیرے ہونے سے ہے رنگ پہ موسم، محفل میں تیرے ہونے سے ہے رنگ پہ موسم، احوال خاص و عام طرب خیز بہت ہے۔ محفل میں تیرے ہونے سے ہے رنگ پہ موسم، احوال خاص و عام طرب خیز بہت ہے۔ ایک شخص جو الجھا ہے نئی فکر و نظر میں، ایک شخص جو الجھا ہے نئی فکر و نظر میں، وہ صاحب خوش فہم ہے اور تیز بہت ہے۔ ایک شخص جو الجھا ہے نئی فکر و نظر میں، وہ صاحب خوش فہم ہے اور تیز بہت ہے۔ اور شعر سماعت فرمائیں کہ جو بات تو کہتا ہے وہی بات ہو شاید، جو بات تو کہتا ہے وہی بات ہو شاید، لیکن تیری یہ بات غم انگیز بہت ہے۔ جو بات تو کہتا ہے یہی بات ہو شاید، جو بات تو کہتا ہے وہی بات ہو شاید، لیکن تیری یہ بات غم انگیز بہت ہے۔ بھڑکے مقطع سماعت فرمائیں، پھر میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا کہ بھڑکے ہوئے شعلے ہی متاع دل و جاں ہیں، بھڑکے ہوئے شعلے ہی متاع دل و جاں ہیں، عالم تیرے کوچے میں ہوا تیز بہت ہے، عالم تیرے کوچے میں ہوا تیز بہت ہے۔ اے دوست تیری بات سحر خیز بہت ہے، پر طرز تکلم تیرا خونریز بہت ہے۔ اے دوست تیری بات سحر خیز بہت ہے۔ آج کے ایپیسوڈ میں بس اتنا، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔